मजलिस। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिबरकति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुबीनुल करीम व नहनु ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बगैर किसी तमहीद के बारगाह रसूल में बादब बावाज़ बुलंद बारगाह रसूल में दुरूद पाक पढ़िए और पेश कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना हबीबिना नबियना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। बहुत दिन से जरा सी रोशनी का मुंतजिर हूँ मैं, बहुत दिन से जरा सी रोशनी का मुंतजिर हूँ मैं। मेरी महफिल भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह, मेरी महफिल भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। और किसी की जय विजय क्यों पुकारे क्या गरज हमको, किसी की जय विजय क्यों पुकारे क्या गरज हमको। हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह। जमाना कुछ कहे दीवाने अपनी जान दे देंगे, जमाना कुछ कहे दीवाने अपनी जान दे देंगे, मगर दामन न छोड़ेंगे तुम्हारा या रसूल अल्लाह, मगर दामन न छोड़ेंगे तुम्हारा या रसूल अल्लाह। एक बार और दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना हबीबिना नबियना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम। सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। हज़रात, सरे शाम से अब तक नातखानी मनक़बत और बेहतरीन तकरीर आप हजरात ने समाअत फरमाई। मुझसे पेश कर हाफिज़ कारी कौसर साहब, उससे पहले जनाब कारी सहाबुल साहब से आपने बेहतरीन खिताबत समाअत फरमाई। जिंदगी को संवारने के लिए यही बयान काफी है। आपके खतीब इमाम तशरीफ रखते हैं, थोड़ी देर के लिए मैं सिर्फ हाजिरी के लिए आया हूँ। मैंने अभी कुरान अजीम फुरकान हमीद की आयत करीमा तिलावत का शरफ हासिल किया। अल्लाह ताला ऐलान फरमाता है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। इसका सीधा सा तर्जुमा यह है कि महबूब कह दीजिए उन लोगों से जो अल्लाह को राजी करना चाहते हैं, जो खुदा की खुशनुदी हासिल करना चाहते हैं, रज़ाए इलाही हासिल करना चाहते हैं। कोई दूसरा रास्ता नहीं है। आपके नक्शे कदम पर चलना शुरू कर दे तो आगे फरमाता है सिर्फ राजी ही नहीं, युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करना शुरू कर दे। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आज की यह मुकद्दस महफिल जनाब अब्दुल मतीन साहब ने अपने दौलत कदा पर शादी खाना आबादी के सिलसिले में उसी के मातहत महफिल पाक का इनेकाद किया है। रब की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला इस शादी खाना आबादी को इसमें किसी तरह की परेशानी हो, अल्लाह ताला इस महफिल मिलाद के सदक़े में परेशानी को दूर फरमा दे, और कोई परेशानी आने वाली उसे दूर फरमाकर इनके घरों में बरकतों का नुज़ूल फरमाए और सुन्नत रसूल के मुताबिक शादी और निकाह करने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, जिस मुक़द्दस महफिल में हम लोग बैठे हैं, सभी लोग जानते हैं ये उस नबी की महफिल है जिसके लिए अल्लाह ताला ने इस जमीन का बिछौना बिछाया, जिस नबी के लिए अल्लाह ताला ने आसमान का शामियाना लगाया, जिस रसूल के लिए गर्ज के अल्लाह ने सारी कायनात को सजाया। उस नबी के बारे में कुछ लोग ये कहा करते हैं कि जिसका नाम मोहम्मद या अली है, माज़अल्लाह वो पीठ के पीछे की भी खबर नहीं रखते। लेकिन एक मर्तबा का वाकया मेरे ज़हन में आ रहा है कि अल्लाह के प्यारे नबी सहर में आराम फरमा रहे थे। हजरत आयशा सिद्दीका अफीफा पारसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपके
बाजू में बैठी हुई हैं और रात की तारीकी है, आसमान पे सितारे झिलमिला रहे थे, आसमान पे सितारे चमक रहे थे। हजरत आयशा सिद्दीका अफीफा पारसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने नबी से अरीजा पेश करती हैं, या रसूल अल्लाह, आसमान में सितारे बेइंतहा चमक रहे हैं। नबी ने फरमाया, बेशक बहुत सारे सितारे चमक रहे हैं। लेकिन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज करती हैं, या रसूल अल्लाह, मेरे ज़हन में एक सवाल उभर रहा है। नबी ने पूछा, क्या कहना चाहती हो? हजरत आयशा ने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह, आसमान में जितने सितारे हैं, क्या कोई इस कायनात में वैसा इंसान भी है जिसकी नेकी उस आसमान के सितारों के बराबर हो? हजरत आयशा पूछ रही हैं, या रसूल अल्लाह, जितने आसमान में सितारे हैं, क्या दुनिया में कोई ऐसा आदमी है जिसकी नेकी उस सितारों के बराबर हो? मैं यहाँ ठहरकर मैं पूछना चाहता हूँ, कोई इंसान ये बता सकता है कि आसमान में कितने सितारे हैं? कोई जान सकता है जो दिखाई पड़ते हैं, बहुत सितारे हैं जो पर्दे में है, बहुत सितारे हैं जो बादल में है, बहुत सितारे हैं जो पोशीदा है, बहुत सितारे हमारी आंखें देख रही हैं। लेकिन नबी ने ये नहीं कहा कि आसमान में जितने सितारे हैं, कितने सितारे हैं, ये मुझे मालूम नहीं। ऐसा आपने नहीं फरमाया, ये नहीं फरमाया, बल्कि हमारे और आपके नबी ने फरमाया, ये आयशा तो ये पूछ रही है कि आसमान में जितने सितारे चमकते हैं, क्या जितने सितारे आसमान में हैं, क्या दुनिया में कोई ऐसा आदमी है जिसकी नेकी उन सितारों के बराबर हो? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, हाँ, एक आदमी है। क्या फरमाया? हाँ, एक आदमी है। फिर यहाँ ठहर कर मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आसमान में सितारे चमक रहे हैं, निगाहें देख रही हैं, लेकिन नेकी ऐसी होती है जो जाहिर में भी की जाती है, नेकी ऐसी भी होती है जो बातिन में भी की जाती है, नेकी ऐसी होती है जो खुले सरे सबके सामने की जाती है। नमाज पढ़ रहे हैं, ये नेकी लोग देख रहे हैं, लेकिन हम अंदर ही अंदर अगर नबी पर दुरूद पढ़ रहे हैं, ये नेकी कोई नहीं देख पाता। बहुत सारी नेकियां ऐसी हैं जो कि मुअज़्ज़ज़ मिल्लत इस्लामिया कुछ जाहिर में होती है, कुछ बातिन में होती है, कुछ खुले में होती है, कुछ पर्दे में होती है। लेकिन नबी फरमा रहे हैं, ए आयशा, हाँ, एक ही आदमी है दुनिया में जिसकी नेकी आसमान के सितारों के बराबर है। क्या फरमाया? हाँ, एक ही आदमी है जिसकी नेकी आसमान के सितारों के बराबर है। पता क्या चला कि अल्लाह के नबी को आसमान के सितारों की गिनती मालूम है। पता क्या चला, नबी को उसकी नेकी भी गिनती मालूम है, जिन्होंने उतनी नेकी की है जितनी नेकी आसमान, जितने सितारे आसमान में है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आयशा सिद्दीका तड़प कर पूछती है, या रसूल अल्लाह, आपके कदमों पर मेरी जान, मेरे माँ बाप की जान हाजिर। या रसूल अल्लाह, वो कौन सा खुशकिस्मत इंसान है जिसकी नेकी आसमान के सितारों के बराबर है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, हजरत आयशा सिद्दीका अंदर ही वो मन ही मन में सोच रही थी, और उसके चेहरे पर मुस्कुराहट, उसके चेहरे पर खुशी जाहिर हो रही थी। वो यही सोच रही थी, अगर कोई वैसा इंसान होगा तो मेरे अब्बा का नाम आएगा, हजरत सिद्दीक अकबर का नाम आएगा। लेकिन अल्लाह के नबी की बारगाह में हजरत आयशा सिद्दीका अर्ज करते, या रसूल अल्लाह, वो कौन सा खुशकिस्मत इंसान है जिसकी नेकी आसमान के सितारों के बराबर है। तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, वो हजरत उमर हैं, वो हजरत उमर है जिसकी नेकी आसमान के सितारों के बराबर है। अल्लाहु अकबर, या रसूलुल्लाह, जिंदाबाद। क्या फरमाया कि एक ही आदमी है, वो हजरत उमर है जिसकी नेकी आसमान के सितारों के बराबर है। तो बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, हमारे नबी आसमान के सितारों की भी गिनती मालूम है, और हम और आप जो नेकी करते हैं उसकी भी गिनती मालूम है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, एक बार दुरूद पाक में अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीअना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह। उस नबी की बारगाह में हम लोग बैठे हैं, उनकी मिलाद में बैठे हैं। जो लोग कहते हैं कि जिसका नाम मोहम्मद या अली है, वो पीठ के पीछे की भी खबर नहीं रखते। माअज़ल्लाह। मुअज़्ज़ज़ मिल्लत इस्लामिया, ये मेरे नबी की बात है, उनके गुलाम की बात जरा समाअत फरमाइए। एक मर्तबा हजरत अली की बारगाह में, हजरत
علی کی بارگاہ میں ایک اعرابی شکل و صورت کا آدمی آیا اور عرض کیا حضرت علی، اللہ کے نبی فرماتے تھے کہ میں علم کا شہر ہوں اور حضرت علی اس شہر کے دروازے ہیں۔ نبی فرماتے ہیں کہ میں علم کا شہر ہوں اور اس شہر کے دروازے حضرت علی ہیں۔ حضرت علی یہ بتائیے، میں ایک سوال لے کر آپ کے پاس آیا ہوں۔ حضرت علی نے عرض کیا، فرمایا بتا کیا پوچھنا چاہتا ہے، پوچھ۔ تو وہ اعرابی پوچھتا ہے کہ بتائیے کہ اس وقت حضرت جبریل امی کہاں ہے؟ کیا پوچھا کہ بتائیے اس وقت حضرت جبریل امی کہاں ہے؟ جبریل امی جانتے ہیں کون ہے؟ جبریل امی ایک فرشتے کا نام ہے، اور وہ فرشتے جو تمام فرشتوں کے سردار ہیں، وہ فرشتے تمام فرشتوں کے سردار حضرت جبریل امی ہیں۔ معزز ملت اسلامیہ، جبریل امی کبھی سدرۃ المنتہا، کبھی پہلے آسمان، کبھی دوسرے آسمان، اتنا اختیار رب نے دیا ہے کہ وہ کہیں بھی جا سکتا ہے۔ اس کے بارے میں حضرت علی سے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیے اس وقت حضرت جبریل امی کہاں ہے؟ حضرت علی نے یہ نہیں کہا کہ میں تو ایک بندہ ہوں، نبی کا غلام ہوں، ہم کیا بتاوے کہ جبریل امی کہاں ہے، ایسا نہیں کہا۔ حضرت علی نے آنکھوں کو بند فرمایا، تھوڑی دیر کے بعد آنکھ کھول کر فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت جبریل امی کو زمین کے ساتوں طبقات میں الٹ پلٹ کر دیکھا، جبریل امی نظر نہیں آیا۔ میں نے آسمان میں بھی دیکھا، جبریل امی نظر نہیں آیا۔ میں نے پورب سے پچھم تک دیکھا، جبریل امی نظر نہیں آیا۔ میں نے دکھن سے اتر تک دیکھا، یعنی ہر جگہ ڈھونڈ لیا، جبریل امی نظر نہیں آیا۔ لگتا ایسا ہے کہ خود سوالی بن کر جبریل امی ہمیں سے پوچھ رہا ہو۔ لگتا ایسا ہے کہ سوالی بن کر جو میرے سامنے کھڑا ہے وہی سوالی جبریل امی ہے، اور وہی مجھ سے سوال پوچھ رہا ہے کہ اس وقت جبریل امی کہاں ہے۔ معزز ملت اسلامیہ، یہ دو سوالوں کا جواب جو کہتے ہیں کہ محمد اور علی جس کا نام ہے وہ پیٹھ کے پیچھے کی بھی خبر نہیں رکھتے۔ آپ نے دیکھا جبریل امی کو تلاشنے کے لیے حضرت علی نے ساری کائنات کو ڈھونڈ لیا، زمین کے ہر سطح کو ڈھونڈا، آسمان میں بھی ڈھونڈا، اور شمال سے جنوب تک اور مشرق سے مغرب تک ہر سمت ڈھونڈا، اور فرمایا کہ جبریل امی میرے پاس سوالی بن کر سوال پوچھ رہا ہے۔ برادران ملت اسلامیہ، اس نبی کی مقدس محفل میں ہم بیٹھے ہیں، اس رسول کی محفل میں بیٹھے ہیں، اور ہم لوگ سوچتے ہیں کہ ہم لوگ جو کرتے ہیں بہت ہم لوگ چالاکی کرتے ہیں، بہت چالاکی کرتے ہیں، اور اسی چالاکی میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنی کامیابی اسی کو ہم شمار کرتے ہیں۔ کوئی یہ چالاکی کرتا ہے، جمعہ دن پڑھنے جمعہ نہیں جائے گا، پوچھئے گا کیا ہوا تھا، طبیعت خراب ہو گئی تھی، اور سوچتا ہے کہ ہم چالاکی کر رہے ہیں۔ یہ چالاکی چلنے والی نہیں ہے۔ ایسے ہی چالاک ایک آدمی، دو ساتھی اسے دلی جانا تھا، وہ جھاجا اسٹیشن پہنچ گیا، جھاجا اسٹیشن میں گیا، یہی چھٹ کا تہوار چل رہا تھا، گاڑی میں بڑی بھیڑ تھی، گاڑی میں بس میری تقریر ختم، گاڑی میں بہت بھیڑ تھی، بہت ٹھیلم ٹھیلی کر کے وہ سوار ہو گیا۔ سوار ہونے کے بعد اسے جگہ نہیں ملی، کھڑا ہے۔ ایک ساتھی بولا کہ ایک کام کرتے ہیں، بولا کیا؟ بولا میری چالاکی دیکھو نا، ابھی گاڑی خالی ہو جاتی ہے۔ بولا گاڑی خالی کر دیں گے، آرام سے ہم لوگ چلیں گے۔ بولا پھر کیا، کیسے کرو گے؟ بولا دیکھو ہم ابھی بتاتے ہیں۔ ادھر سے ادھر گیا، اس کے بعد ایک مرتبہ زور سے یہاں سے دھکا مارا، بولا چھوڑو چھوڑو، بھاگو بھاگو گاڑی میں، اس ڈبے میں سانپ گھس گیا۔ اتنا بولنا تھا کہ سارے لوگ اتر گئے، پورا ڈبہ خالی ہو گیا۔ بولا دیکھا نا، آرام سے سو جاؤ۔ دونوں سو گیا۔ سونے کے بعد شام کے وقت بیٹھا تھا، صبح جب بھور ہوئی، صبح کو جب آواز باہر سے دے رہا تھا کہ لٹی چوکھا، بولا صبح ہو گئی، چلو منہ دھوتے ہیں، ناشتہ کرتے ہیں۔ وہ دونوں منہ دھویا، نیچے اترا، بولا کہ کہاں آیا، پوچھو تو ذرا۔ بولا کون اسٹیشن ہے بھائی صاحب؟ بولا یہ تو جھاجا ہے۔ بولا بھائی صاحب یہ کون سا اسٹیشن ہے؟ بولا یہ تو جھاجا ہے۔ بولا کیسا پاگل آدمی ہے، ہم تو شام کو 6-7 بجے بیٹھے ہیں اور رات بھر سوئے ہیں گاڑی میں، اور تم پھر بولتا صبح ہو گئی، 12 گھنٹہ ہونے والا، بولتا جھاجا ہے۔ بولا ہاں یہ جھاجا ہی ہے۔ بولا آخر کیوں؟ بولا بات یہ ہے کہ اس ڈبے میں رات کو ایک سانپ گھس گیا تھا، جب سانپ گھس گیا تو اسٹیشن ماسٹر نے آرڈر دیا کہ اس ڈبہ کو کاٹ کر سائڈ کر دو، اور باقی ڈبہ تو چلا جب وہ دلی پہنچتا ہو۔ تو ویسے چالاک ہم لوگ بھی ہیں، کچھ چالاکی کرتے ہیں، یہ چالاکی چلنے والی نہیں ہے۔ اگر زندگی کو تابناک بنانا ہے، اگر آپ اپنے
قسمت کو روشن بنانا ہے، دونوں جہاں میں کامیاب ہونا ہے۔ رب کا فرمان ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ تم رسول کی زندگی کو اپنا لو تابناک ہو جاؤ گے، تم رسول کی زندگی کو اپنا لو خدا راضی ہو جائے گا، تم رسول کی زندگی کو اپنا لو دونوں جہاں میں کامیاب و سرخرو ہو جاؤ گے، تم ہی سربلند ہو جاؤ گے۔ اسی لیے تو کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، دور کر دے جو دین و ایمان سے ایسی شان ایسی شوکت نہیں چاہیے، دور کر دے جو دین و ایمان سے ایسی شان ایسی شوکت نہیں چاہیے۔ مل گئی ہے نبی کی غلامی ہمیں، اب زمانے کی دولت نہیں چاہیے۔ ہو مدینہ ادھر باغ جنت ادھر، پھر کوئی پوچھے میرا فیصلہ، ہو مدینہ ادھر باغ جنت ادھر، پھر کوئی پوچھے میرا فیصلہ ہے۔ مدینے سے ایسی عقیدت مجھے صاف کہہ دوں گا جنت نہیں چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بس سلسلہ ختم ہے اس کڑی کے بعد، اور کوئی نبی نہیں ہے ہمارے نبی کے بعد۔ آئیے کھڑے ہو کر بعد بارگاہ مصطفیٰ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کیا۔